पंजतनी आपका करती है मातम बपा हसने मुझे तबा पंजतनी आपका करती है मातम बपा हसने मुझे तबा पंजतनी आपका करती है मातम बपा हसने मुझे तबा हसने मुझे तबा पंजतनी आपका करती है मातम बपा हसने मुझे तबा पंजतनी आपका करती है मातम बपा हसने मुझे तबा हसने मुझे तबा दस्त में टुकड़े हैं जिगर के पड़े रोते हैं शबीर जिन्हें देख के खाने तेरा में है आहो बुका मौला हसन को दिया जहरे दगा पंजतनी आपका करती है मातम बपा हसने मुझे तबा हसने मुझे तबा हसने मुझे तबा हसने मुझे तबा रोते हैं शह सर को झुकाए हुए गोद में कासिम को उठाए हुए पंजतनी आपका करती है मातम बपा हसने मुझे तबा हसने मुझे तबा हसने मुझे तबा हसने मुझे तबा तीर जनाजे पे हसन के चले देख के आपस तड़पते रहे कहता था सब हो गया पंजतनी आपका करती है मातम बपा आ गया ताबूत हसन फिर से घर खून से लाशा जो हुआ तर बतर जुल्म सितम की है अजब इंतहा पंजतनी आपका करती है मातम बपा हसने मुझे तबा
مکہ سماعت فرمائیں گے جہاں جہاں رہا تھا. شمیم الہ آبادی کا یہ کلام ہے. سمجھ کے پھٹتا ہے کلیجا شمیم, مولا حسن کا وہ جنازہ شمیم. سوچ کے پھٹتا ہے کلیجا شمیم, مولا حسن کا وہ جنازہ شمیم. لوٹ کے بہار گھر آ گیا. حضرات, ابھی آپ نے کلام شاعر اہل بیت جناب شمیم الہ آبادی صاحب کا سنا. یہ دوسرا نوحہ میں جناب شمیم الہ آبادی ہی صاحب کا پیش کر رہا ہوں. اور کیا بے کسی ہے, کیا مظلومی ہے کربلا کے میدان میں. اب سوچیں کہ ایک ماں کے دل میں ایک بیٹے کی کتنی محبت ہوتی ہے جب بیٹے کا جنازہ سامنے رکھا ہو اور ایک باپ برداشت نہ کر سکے تو ایک ماں کیسے برداشت کرے گی بیٹے کا جنازہ سامنے رکھا ہو. روایت میں ہے, تاریخ میں ملتا ہے, شیخ مہدی, بڑا مشہور واقعہ ہے, شیخ مہدی حرم میں جناب علی اکبر کے مصائب پڑھ رہے تھے. حضرت امام حسین علیہ السلام کے حرم میں جناب علی اکبر کے مصائب پڑھ رہے تھے. جناب علی اکبر کے مصائب پڑھنا منع ہے حرم امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام میں. شیخ مہدی مصائب پڑھ رہے تھے. شیخ مہدی نے پڑھا کہ علی اکبر کو نیزہ لگا. جیسے ہی شیخ مہدی نے کہا علی اکبر کو نیزہ لگا, ایک خادم دوڑتا ہوا آیا. آنے کے بعد کہتا ہے شیخ مہدی یہ کیا پڑھ دیا. شیخ مہدی کہتے ہیں کیا میں نے کچھ غلط پڑھا. خادم کہتا ہے شیخ مہدی مجھے نہیں پتا تم نے غلط پڑھا یا صحیح پڑھا, لیکن جب سے تم نے یہ کہا کہ علی اکبر کو نیزہ لگا حسین کی ذریع سے خون نکل. جب شہادت کے بعد ایک باپ کے دل میں اتنا صدمہ ہے کہ اگر بیٹے کے مصائب پڑھے جائیں تو ذریع سے خون نکلنے لگتا ہے, تو اگر ماں کے سامنے اس کے جوان بیٹے کا لاشا آیا ہوگا کیا کیفیت ہوئی ہوگی. جناب ام لیلہ کے بیان آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. یا حسین, لاش اکبر پہ
बड़ी मुरादों से के बैन लाश सुनेंगे हजरत, एक मिसरा पर तवज्जो चाहता हूं। बंद समाज फरमाएंगे हजरत, जवान होता है बेटा बड़ी मुरादों से, थे बैन लाश अकबर पे उम्मे लैला के, जवान होता है बेटा बड़ी मुरादों से। अभी मैं से सजा नहीं पाई, अभी तो दूल्हा भी इसको बना नहीं पाई, अभी तो दूल्हा भी इसको बना नहीं पाई, अभी मैं सेहरा भी इसका सजा नहीं पाई, अभी तो दूल्हा भी इसको बना नहीं पाई, अभी तो दूल्हा भी इसको बना नहीं पाई, जो ख्वाब देखे थे मैंने वो सारे टूट गए, जवान हो है बेटा बड़ी मुरादों से, ये बैन लाश अकबर पे उम्मे लैला के, जवान होता है बेटा बड़ी मुरादों से, माँ की कैफियत सुने हजरत, बड़ी मुरादों से। मैं एक माँ हूँ, मेरा दर्द कौन समझेगा, मैं किस तरह से उठाऊं जवान का सदमा, मैं एक माँ हूँ मेरा दर्द कौन समझेगा, मैं किस तरह से उठाऊं जवान का सदमा, मैं किस तरह से उठाऊं जवान का सदमा, सेना जवान जवान होता है
बड़ी मुरादों से कज़ा ने छीन लिया 18 साल की मेहनत, मैं अब गरीब हूँ, सब लुट गई मेरी दौलत। कज़ा ने छीन लिया 18 साल की मेहनत, मैं अब गरीब हूँ, सब लुट गई मेरी दौलत। ये जिंदगी मैं गुजारूंगी अब भला कैसे, जवान होता है बेटा बड़ी मुरादों से। हर माँ को बेटे की शादी का अरमान होता है, हजरा सवाब फरमाएंगे ये बंदी। थी आरज़ू के मैं शादी यहीं रचाऊंगी, वतन से सुगरा को अपने यहाँ बुलाऊंगी, वतन से सुगरा को अपने यहाँ बुलाऊंगी। थी आरज़ू के मैं शादी यहीं रचाऊंगी, वतन से सुगरा को अपने यहाँ बुलाऊंगी, वतन से सुगरा को अपने यहाँ बुलाऊंगी। वो लेके आएगी भाई के नाम के कंगने, जवान होता है बेटा बड़ी मुरादों से। जिसे मुरादों से 18 साल पाला था, सुकून कल्ब था आँखों का जो उजाला था, सुकून कल्ब था आँखों का जो उजाला था। जिसे मुरादों से 18 साल पाला था, सुकून कल्ब था आँखों का जो उजाला था, सुकून कल्ब था आँखों का जो उजाला था। उसी ने तोड़ दिया आज दम मेरे आगे जा।
जवान होता है बेटा बड़ी मुरादों से। मेरा आसा भी ज़ईफ़ी का तूने तोड़ दिया, तुझे ख्याल भी आया ना मेरी गुर्बत का। बता दे ऐ मेरी दुनिया उजाड़ने वाले, जवान होता है बेटा बड़ी मुरादों से। चमन में फूल मेरी हसरतों का खिल न सका, बाहर आने से पहले खजान ने लूट लिया। बाहर आने से पहले खजान ने लूट लिया। चमन में फूल मेरी हसरतों का खिल न सका, बाहर आने से पहले खजान लूट लिया। बाहर आने से पहले खजान लूट लिया। न जाने किसकी नजर खा गई है गुल को मेरे, जवान होता है बेटा बड़ी मुरादों से। मक्ते का बंद सफात फरमाएंगे हजरत। जवान होता है बेटा बड़ी मुरादों से। बस एक माँ के अलावा ये कौन समझेगा, शमीम होता है किस तरह से जवान बेटा। बस एक माँ के अलावा ये कौन समझेगा, शमीम होता है किस तरह से जवां बेटा। शमीम होता है किस तरह से जवां बेटा। हो जिसका लाल शबी है क्यों न कहे, जवान होता है बेटा।
बेटा बड़ी मुरादों से जवान होता है बेटा बड़ी मुरादों से। लेके चली हैं दागे बहत्तर नबे मुस्तर टूटे जिगर पर लेकर चली हैं दागे बहत्तर नबे मुस्तर टूटे जिगर पर लेके चली हैं दागे बहत्तर है ना वो पहरा और ना पर्दा है ना वो है ना वो पहरा और ना पर्दा रो रो ये कहती भाई से जाकर भैया पता है बात तुम्हारे चादर छीनी है सर से हमारे चादर छीनी है सर से हमारे चादर छीनी है सर से हमारे शर्म से मेरी गर्दन झुकी थी शर्म से मेरी गर्दन झुकी थी हंसता था मुझको देख के लश्कर I'm not afraid.
का कफन कट देना सकी मैं, हाय गुलबत रोना सकी मैं, बेकस बहन के बेकस बेरादर, बेकस बहन के बेकस बेरादर, आई है ज़ैनब ठोकर खाकर, तड़प कर अपने चाचा को, हाय तड़प कर अपने चाचा को, हाले सुनाती नहर पे जाकर, लेके चली है दागे बहत्तर, ऐ मेरे गाजी शेरे दिलावर, बेकस बहन को देख लो आकर, ऐ मेरे गाजी शेरे दिलावर, बेकस बहन को देख लो आकर, बेकस बहन को देख लो आकर, बेकस बहन को देख लो आकर, है ना सकीना पानी जो मांगे, है ना सकीना पानी जो मांगे,
उसको मैं आई कैद में खोकर। मक्का समाज को मांगे जहां जा रहा है मरूम मंसर जाफरी का ये कलाम है। उसको देखाने आई है खाहे है ना वो पहला और ना पर्दा रो रो ये कहती भाई से जाकर। हज़रत अंजुमन पंजतनी के शायर फैज़ गोपालपुरी का कलाम है और मौलाना उरूज साहब की तर्ज बनाई हुई है जो पेश खिदमत है। ज़मीन कर
پکاری زینب
رات آخری نہ ہو اور آخری پرسہ، دل کھول کے ماتم کر لیجئے۔ جو شام میں گزری ہے سجاد نہ بھولے گا، جو شام میں گزری ہے سجاد نہ بھولے گا، جو شام میں گزری ہے سجاد نہ بھولے گا، جو شام میں گزری ہے سجاد نہ بھولے گا، جو شام میں گزری ہے سجاد نہ بھولے گا، جو شام میں گزری ہے سجاد نظروں میں ابھی تک ہے بازار کا وہ منظر، ہم خاک پا بیٹھے تھے ہنستے تھے لئی ہم پر، ہم قید بنے تھے رسی میں گلے تھے، کوئی ہم کو لگاتا تھا درے اور مارتا تھا کوئی پتھر، سب لوگ تماشا دیکھتے تھے اور آل نبی ننگے سر، جو راہوں میں ہمیں ظالم ہر آن ستاتے تھے، گر راہ میں سوتا تھا زنجیر ہلاتے تھے، غش کھا کے گرے ہیں کانٹوں پہ چلے ہیں، تھی دھوپ کڑی سے راہوں کی زنجیر میری جلتی تھی، جاتی تھی نظر جب ناقے پر سینے پہ چھری چلتی تھی، سجاد کی مصیبت ملاحظہ فرمائیں گے حضرات۔ کیا کیا نہ ستم دیکھا سجاد نہیں رویا، زندہ میں چھٹی خواہ سجاد نہیں رویا، ہر ظلم سہا ہے بس صبر کیا ہے، روتے تھے حرم زندہ میں اگر درے کی سزا سہتے تھے، پہرا تھا صداؤں پر بابا رونے نہ ہمیں دیتے تھے، شام میں گزری ہے۔
تائید شام کے بعد مولا کیا فرما رہے ہیں سماعت فرمائیں گے حضرات. زندہ سے چھٹے لیکن ہر سانس ہے زندانی, دل سوچتا رہتا ہے ایک تربت ویرانی, وہ بال سکینہ مظلوم حزینہ, زندہ نہ بھلایا جاتا تھا ہر آن مدینہ آ کر دیتی ہے صدا بھی مجھ کو زندہ میں ہماری خواہر. مولا کی شہادت کا بند پیش کر رہا ہوں, سماعت فرمائیں گے حضرات. ہے شور مدینے میں عابد کو قضا آئی, تابوت میں جاتا ہے وہ باپ کا شیدائی, دل غم یہ سہے گا اب کون کہے گا, دفنائیں گے جب وہ باپ اسے مرقد میں تڑپ جائے گا, روئے گا جنازہ بھی اس کا عاشور جو یاد آئے گا. مختے کا بند سماعت فرمائے حضرات. پرسا ہے تیرا مولا سجاد تیرا نوحا, جو حق مصائب ہے ہرگز نہ ادا ہوگا, مقبول ہو نوحا سجاد کا صدقہ, اس در کی فقیری پر آقا ثاقب بھی ثمر بھی صدقے, آواز و قلم افکار و زباں سب نوکر ہے مولا کے.
सल्लल्लाहु अलैका या अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका वाला जद्दका वाबिक, अस्सलामु अलैका वाला उम्मका वाखी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह, अस्सलामु अलैका या गरीबल गुरबा, अस्सलामु अलैका या मुइन ज़ुफ़ा वल फ़ुक़रा, अस्सलामु अलैका या शम्स शमूस, अस्सलामु अलैका या अनीस नुफूस, अस्सलामु अलैका या सुल्तान अल अरब अजम, या अबल हसन अली इब्न मूसा रज़ा रूही व जिस्म लकल फ़िदा व रहमतुल्लाहि व बरकातुह, अस्सलामु अलैका या मौलाना या साहिब अल-असर वज़्ज़मान, अलमान अलमान अल-अजल, अस्सलामु अलैका या शरीक अल-कुरान, अस्सलामु अलैका या मज़हर अल-ईमान, अस्सलामु अलैका या इमाम इंसिबल-जान, अस्सलामु अलैका या इमाम ज़माना हाज़ा जल्लल्लाहु तआला फ़रजक وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته